नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मा बाद। बरदरान इस्लाम, वाजिब व एहतराम, बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का करम है, उसका लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला एक बार फिर हमें आपके सामने हाजिर किया और हम आपके सामने हाजिर हैं। कुरान और दीन इस्लाम के मुतालिक चंद गुफ्तगू हम लोग इस चैनल अपने बाग़ मोमिन में करते हैं। और अभी फ़िलहाल इस वक्त हम लोग जिस चीज़ से जुड़े हुए हैं वो है कुरान पाक की सिलसिलावार तर्जुमा और उस पर चंद गुफ्तगू। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमारे और आपके लिए इसे आसानी फरमाए। मोहतरम अज़ीज़, आप तमाम नाज़रीन से एक दरख्वास्त है, ये है कि अगर आपको इससे बेहतर लगे तो आप इसे अपने दोस्तों, अपने अजीज़, अपने लोगों तक ज़रूर शेयर करें। अल्लाह सुब्हानहु व तआला कब किससे कहाँ पर किस तरीके से हमें रोशनी दिखा दे, राह दिखा दे, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। और अगर हम इसमें ज़रिया बनते हैं या अल्लाह हमें इसका ज़रिया बनाता है तो ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला का बड़ा करम, बड़ा एहसान है और अल्लाह सुब्हानहु व तआला का हम शुक्र अदा करते हैं। तो दोस्तों, आप भी इसमें एक ज़रिया बनने की कोशिश करें। वल अल्लाह का कलाम को फैलाना और शेयर करना ये तो एक बहुत बड़ा नेकी का काम है ही। और अगर इस अमल को अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कबूल फरमाया और किसी ने गुमराह को राह दिखा दिया तो ये हमारे लिए और भी बड़ी बात है कि अल्लाह ताला ने हमें इसके लिए चुना। तो इसी दुआ के साथ और इसी आपसे गुजारिश के साथ हम लोग अल्लाह के नाम के साथ शुरू करते हैं। कुरान पाक के हम लोग सिलसिलावार तर्जुमा सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सुना रहे हैं और हम लोग रफ्ता रफ्ता सूरह यूनुस तक आप पहुँचे। सूरह यूनुस के भी लास्ट पार्ट में हम लोग आयत तकरीबन 47 तक हम लोग पढ़ चुके थे, सुन चुके थे। अब उसके आगे इंशाअल्लाह ताला, इससे पहले कि हम उसके आगे जाएं, हम लोग फिर से 47 आयत 47 से ही शुरू करते हैं। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला इसमें फरमा रहा है, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहे हैं और हर उम्मत के लिए एक रसूल है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इसमें फरमाया हर उम्मत के लिए एक रसूल है। सो जब उनका वह रसूल आ चुकता है, उनका फैसला इंसाफ के साथ किया जाता है और उन पर जुल्म नहीं किया जाता। बेशक हम लोगों ने लास्ट पार्ट में इस पर जहाँ तक मुमकिन हो सका है इस पर हम लोगों ने बात किया है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इसमें कहते हैं कि हर एक उम्मत, यहाँ पे देखिए कौम का नाम नहीं लिया अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने। कौम क्या होता है ना कि कौम, अगर सपोज कि किसी नबी, किसी रसूल का कौम जो है ना वो लिमिटेड है, यानी कि उसके दौर के वक़्त तक के लिए। लेकिन उम्मत जो है कि वो उसके दौर से, यानी कि उसकी नबूवत मिलने से लेकर करके अगले नबी या अगले रसूल तक आने तक कि जो भी लोग हैं, जो भी गुजरे हैं, वो तमाम उसके उम्मती कहलाते हैं, है ना। जैसे कि हम लोग इस वक्त अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आला व सहाबी वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा की उम्मती हैं। हम तमाम लोग जो भी पूरी दुनिया में हैं, जो भी हैं, चाहे वो ईमान लाएँ चाहे नहीं ईमान लाएँ, वो सब के सब, हम सब जो हैं कि अपने आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, ठीक है ना। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का यहाँ पे कहना है कि जब हम रसूल लिया आ चुके होते हैं, यानी कि हमारे दरमियान में रसूल हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चुके हैं और उन्होंने जिस चीज़ की दावत दी, जिस तौहीद की दावत दी, जिस दीन की दावत दी, जिस हक़ की दावत दी, जिस इस्लाम की दावत दी, ये इस्लाम से आज पूरी दुनिया जानता है। पूरी दुनिया जानता है कि उनका क्या दावत था, उनका क्या कहना था, उन्होंने क्या चीज़ कहा। और उन्होंने ये भी बताया कि हमारे ऊपर वही आती है। बेशक वो वही हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते हैं। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम क्या लेके आते हैं? अल्लाह सुब्हानहु व तआला का कलाम, यानी कि यह कुरान पाक। तो इस कुरान पाक के बारे में पूरी दुनिया में इस वक्त कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जिसे मालूम नहीं है। तो इसका माने ये हुआ कि पूरी उम्मत को मालूम है कि कुरान है और हक़ की किताब है। जिसने यकीन किया उसने हक़ माना इससे, ठीक है ना। और
ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول ہیں اور بے شک یہ حق ہیں۔ تو جس نے یقین کیا، جس نے ایمان لایا اس نے مانا، اور جس نے ایمان نہیں لایا، جس نے یقین نہیں کیا، وہ نافرمان رہا، ہے نا، منکرین رہا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ جب ہم نے اس امت پر حق کی بات یعنی دین کی بات، وہ بات بتا دی، سکھا دی، بتلا دی، تمام دلائل کے ساتھ، تمام طریقے سے، ہے نا، کہ تمہارے ساتھ جو ہے وہ حق ہے، یعنی کہ وہ نبی، وہ رسول اللہ کا جو ہے وہ حق ہے، وہ سچ ہے، ایک بات۔ دوسری بات، ان کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ دیکھو تم سب کا رب ایک ہے، واحد، وہ ہے خدا رب العالمین ہے نا، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ دو بات۔ تیسری بات، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ بھی کہہ دیا کہ دیکھو تم سب ایک وقت کے لیے یہاں پہ دنیا میں ہو، اس کے بعد جو ہے کہ تمہیں ہمارے پاس آنا ہے اور ہمارے پاس ہر ایک کا فیصلہ ہونا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تین بات۔ چوتھی بات، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ دیکھو جس نے نیک عمل کیا، جس نے کوئی بھی طرح کا شرک نہیں کیا، جس نے میرے حکم کی فرما برداری کی اور ہمارے نبی، ہمارے رسول یعنی کہ ہمارے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ جس نے چلا، ہے نا، اس کے لیے تو بہترین ہے، اس کے لیے تو ہر طرف سے بہترین ہے نا۔ خاص طور سے وہ جہاں ہمیں ہمیشہ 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 کے لیے رہنا ہے، جہاں پہ پھر موت نہیں ہونی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے لیے بہت وہ بہترین جگہ ہے، اور بہت ہی بری جگہ ہے ان کے لیے جس نے اس سے انکار کیا، جس نے حق سے انکار کیا، جس نے رب کا یعنی کہ واحد اللہ کے علاوہ اور شریکوں کو ٹھہرایا، اور جو ہے کہ نبی اللہ کے رسول کی جو ہے کہ نافرمانی کیا، ان کا انکار کیا، اور قرآن سے انکار کیا، اور حد سے تجاوز کیا۔ ان تمام ایسے لوگوں کے لیے جو ہے کہ بہت ہی بری جگہ ہے، یعنی کہ وہ جگہ جہنم ہے نا۔ یہ تمام چیزوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ڈکلیئر کر دیا، کلیئر کر دیا۔ تو اب جب ساری باتوں کو ڈکلیئر ہو گیا، کلیئر کر دیا، اس کے بعد اگر کوئی شخص ایمان نہ لاوے، یقین نہ کرے، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ اپنے عمل کا وہ خود جو ہے کہ ذمہ دار ہوگا، وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ اللہ نے کہہ دیا کہ ان کے ساتھ قطعی جو ہے کہ ناانصافی نہیں ہوگی، یعنی کہ ہم نے کہہ دیا، ظاہر سی بات ہے کہ جب آخرت میں قیامت کے بعد جب اس کا فیصلہ ہو جائے گا اور اسے جو ہے کہ جہنم میں ڈالا جا رہا ہوگا، تو جہنم کے دروغہ اس سے پوچھیں گے کہ کیا تمہارے سامنے حق کی بات نہیں آئی تھی؟ کیا اللہ کا رسول نہیں آیا تھا؟ کیا اللہ کا کلام نہیں آیا تھا؟ کیا دین اسلام نہیں آیا تھا؟ کیا تمہارے سامنے ساری باتیں نہیں بتا دی گئی تھی؟ تو اس وقت ہر بندہ بولے گا کہ ہاں بالکل بالکل، ہمیں جو ہے کہ ہمارے سامنے دین حق آیا تھا، ہمارے سامنے قرآن آئی تھی، ہمارے سامنے ساری باتیں بتا دی گئی تھی، ہم جانتے تھے مگر جو ہے کہ ہم نے انکار کیا۔ تو پھر جہنم کا دروغہ کہے گا جب تم نے انکار کیا تب تمہارا ٹھکانہ جہاں ہے، چلو وہیں تم کو ہم لے جا رہے ہیں، اور اسے جہنم میں دوزخ میں ڈال دے گا، اور جہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے۔ تو بہرحال تو یہ یہاں پر اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کلیئر کر دیا تھا کہ کسی کے ساتھ بھی ناانصافی نہیں ہوگا، یعنی کہ جس نے ایمان لایا، جس نے نیک عمل کیا، جس نے اللہ کا احکام کو مانا اور اللہ کے رسول ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلا، اسی کے لیے سب کچھ بہتر ہے، ورنہ اس کے جس نے نہیں کیا اس کا پھر فیصلہ اللہ کر دے گا۔ آگے کی آیت پہ ہم لوگ غور کرتے ہیں۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا، یعنی کہ وہ تمام منکرین جو مشرکین ہیں، منکرین ہیں، ہے نا، اور خاص طور سے بالخصوص یہ بات اس وقت کی کہی جا رہی ہے جب مکہ میں جو ہے کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو توحید کی دعوت لے کے آئے تھے، تو مکہ کے جتنے مشرکین تھے، ہے نا، وہ کہتے تھے کہ بھائی جو تم بات بتا رہے ہو، جس جہنم کے بارے میں بتا رہے ہو، جس عذاب کے بارے میں بتا رہے ہو، جس سزا کے بارے میں بتا رہے ہو، جس مرنے کے بعد زندہ ہونے کے بارے میں بتا رہے ہو، ہے نا، یہ کب ہوگا، یہ کب ہوگا، ہے نا، اگر تم سچے ہو۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو، ہے نا، کہ وہ لوگ کہتے ہیں ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ کب ہوگا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ فرما دیجئے کہ میں اپنی ذات کے لیے تو کسی نفع اور کسی ضرر کا اختیار رکھتا ہی نہیں،
मगर जितना अल्लाह को मंजूर हो, मगर जितना अल्लाह को मंजूर हो। हर उम्मत के लिए एक मुअय्यन वक़्त है, जब उनका वह मुअय्यन वक़्त आ पहुँचता है तो एक घड़ी न दी जाएगी, ना पीछे हट सकती है और ना आगे सरक सकती है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर भी यही बात को भी क्लियर कर दिया, ठीक है ना, कि अव्वल तो ये कि जब वो ये कहते थे कि वो मुनकरीन, वो मुश्तकीन जब ये कहते कि आपका जो ये कहना है कि मरने के बाद हमें फिर ज़िंदा होना है और हमारे ऊपर अज़ाब उतरेगा और जहन्नुम है और ये वो, तो ये कब आएगा? इसको ला के दिखाइए। बाज़ जो है कि ऐसा है कि वो चैलेंज करते थे कि ठीक है, आप बहुत सच्चे हैं तो ला के दिखाइए, है ना? ऐसा वो कहते थे। और इस तरीके के पहले के भी उम्मत के लोगों ने कहा है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको बाज़ जगहों पर जो है कि दिखा भी दिया है निशानी, उनके ऊपर अज़ाब उतार के दिखा भी दिया है। तो बहरहाल ये जो सवाल करते हैं या क़यामत के बारे में सवाल कर रहे हैं कि या क़यामत कब आएगी, या क़यामत कब आएगी, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर अपने रसूल से फरमा रहे हैं, कह रहे हैं कि आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए कि मैं अपनी ज़ात के लिए तो किसी नफ़ा और किसी ज़रर का इख्तियार रखता ही नहीं। यानी कि आप उनसे कह दीजिए कि मैं अपने ज़ात के लिए, यानी कि जो कुछ भी मुझे बतलाया गया है, जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बतलाया है, जो भी कुछ कहा है ना, बस मैं उतना ही जानता हूँ, ना इससे कुछ ज़्यादा ना इससे कुछ कम। यानी कि ऐसा कोई मामला जिसमें मैं ये कहूँ कि हाँ इस चीज़ से मेरा फ़ायदा होगा या इस चीज़ से मेरा नुकसान होगा, मैं खुद नहीं कह सकता। मुझे भी कहने वाला या बताने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही है ना? तो अल्लाह यहाँ पर कह रहे हैं कि आप उनसे फरमा दीजिए कि अपनी ज़ात के लिए तो किसी नफ़ा और किसी ज़रर का इख्तियार रखता ही नहीं, मगर जितना अल्लाह को मंजूर हो, यानी जितना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया हो। हर उम्मत के लिए एक मुअय्यन वक़्त है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या करेगा, आप उनसे कह दीजिए हर उम्मत के लिए एक मुअय्यन वक़्त है, जब उनका वह मुअय्यन वक़्त आ पहुँचता है तो एक घड़ी ना पीछे हट सकती है और ना आगे सरक सकती है। यानी कि जब वो वक़्त आ जाएगा तो एक पल के लिए भी ना आगे बढ़ेगा ना पीछे हटेगा। यानी कि वो जिस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं, यानी कि क़यामत, है ना, वो तो क़यामत, वो देखिए ये इस कदर जो है कि वो कह लिया जाए कि शरीर हो गए हैं, इस तरह से जो है कि वो अपना हद से तजावुज़ हो गए हैं कि उनको जो है कि इस बात का भी जो है कि खौफ नहीं आ रहा है कि वो जिस अज़ाब, जिस क़यामत और जिस जहन्नुम के बारे में अल्लाह का नबी बता रहे हैं, वो किस कदर की बुरी चीज़ है, आप कितनी तकलीफ़देह है ना। और उल्टा जो है कि वो चैलेंज करते हैं कि आप जिस बारे में बता रहे हैं ये कब आएगा, ला के दिखाइए। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कह दिया है कि आप उनसे कह दीजिए कि मैं बस उतना ही जानता हूँ जितना अल्लाह ने हमें बताया है ना, ना इससे ज़्यादा ना इससे कुछ कम। और जिस चीज़ का तुम बात कर रहे हो ये सुन लो कि हर एक चीज़ की मुअय्यन वक़्त है। अल्लाह ताला ने उसका मुअय्यन वक़्त रख दिया, यानी क़यामत का एक मुअय्यन वक़्त कर दिया है ना। अब वो जब वक़्त आ जाएगा तो उस एक पल यानी कि 1 सेकंड ना आगे बढ़ेगा ना पीछे हट सकता है, ठीक है ना। जैसे कि अगर हम लोग गौर करें तो मौत का अगर वक़्त आ जाती है तो मौत जब आ गई तो कोई उसे रोक नहीं सकता, मौत को कोई जो है कि टाल नहीं सकता। चाहे हम कितने भी बड़े से बड़े डॉक्टर के यहाँ चले जाएँ, चाहे हम अपने आप को कितना भी प्रोटेक्शन के लिए कितना भी कुछ कर लें, अगर हम इस वक़्त आज की इस पीरियड में अगर हम गौर करें तो बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम्पल हमें मिलेंगे, है ना, जिसका जो बताने के लिए काफ़ी है कि अगर मौत आ जाती है तो फिर मौत आ जाती है, कोई रोक नहीं। ओके, तो ठीक है ना। तो जब बात आ जाएगी, यानी कि जब मौत के फरिश्ते आ जाएंगे, जब मौत की घड़ी आ जाएगी तो कोई उसे टाल नहीं सकता। इसी तरह से क़यामत जब आ जाएगी तो क़यामत को कोई टाल नहीं सकता। और क़यामत के बाद जो होना है सो होना है, उसे कोई जो है कि उसमें फिर कोई किसी की भी चालाकी या अक़ल और बुद्धि किसी भी तरह का कुछ भी नहीं चल सकता, ठीक है ना। ओके, आगे हम लोग फिर गौर करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमा रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि आप फरमा दीजिए, है ना, आप फरमा दीजिए कि यह तो बतलाओ कि अगर तुम पर अल्लाह का अज़ाब रात को आ पड़े या दिन को, तो अज़ाब में कौन सी चीज़ ऐसी है कि मुजरिम लोग उसको जल्दी मांग रहे हैं। यानी कि देखिए वो जो लोग उस अज़ाब के बारे में जो है कि सवाल कर रहे हैं और चैलेंज कर रहे हैं और जो है कि गुरूर से कह रहे हैं कि बताओ हाँ ये कब आएगी, ठीक है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला पहले आयत में ये कह दिए
کہ ہر ایک چیز کا وقت معین ہے، وہ اپنے وقت سے آئے گی، اس سے پہلے تم کو جو ہے کہ ایک موقع دیا جا رہا ہے۔ اور اگر ہم اس سے پہلے کی پیچھے کی آیت پر اگر غور کریں، اگر ہم لوگ کو یاد ہوگا تو ہم لوگوں نے پڑھا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ تم کو جو وقت دیا جا رہا ہے یہ بھی ایک میری رحمت ہے، یہ کرم ہے نا، کہ اس بات کا کہ شاید تم توبہ کر لو، شاید تم توبہ کر لو، کیونکہ جو آنے والا اس کے بعد کا جو وقت ہے، یعنی کہ اگر فیصلہ تمہارے حق میں نہیں ہوتا ہے تو وہ بہت ہی بری گھڑی ہوگی، تو اس بری گھڑی سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ بچانا چاہتا ہے، اور بار بار موقع دے رہا، بار بار موقع دے رہا، بار بار موقع دے رہا۔ اس قرآن پاک کے ذریعے بھی جو ہے کہ ہمیں وہ بتا رہا ہے کہ دیکھو تم سے پہلے کے لوگ بھی ایسا ایسا بولتے تھے، ایسا ایسا لوگ کہتے تھے، ایسا ایسا لوگ کرتے تھے، دیکھو ان کے اوپر ایسا ہوا، ایسا ہوا، ایسا ہوا، ہے نا، ساری چیزوں کو بتایا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں بھی بتا رہا ہے کہ دیکھو تم کو جو ہے کہ ہم جو وقت دیے جاتے ہیں، اس کے پیچھے بس یہ سمجھ لو کہ اللہ جو ہے تمہارا خدا جو ہے وہ تم بڑا ہی مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، تمہیں وہ موقع دے رہا ہے، تمہیں وہ ڈھیل دے رہا ہے کہ تم جو ہے کہ شاید تم سمجھ جاؤ اور سنبھل جاؤ، اور سنبھل کر کے سدھر جاؤ اور تم توبہ کر لو، اور اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے، اور اللہ توبہ قبول کر لے تاکہ تم جو ہے کہ اس عذاب سے بچ جاؤ، ٹھیک ہے نا۔ پھر بھی وہ نہیں سمجھتے ہیں تو الٹا جو ہے کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ چیلنج کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ عذاب لا کے دکھائیے کب آئے گی۔ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ کہتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ ان سے کہہ دیجیے کہ جو ہے کہ وہ ہر ایک چیز کا وقت معین ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس آیت پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے کہ آپ فرما دیجیے کہ یہ تو بتلاؤ کہ اگر تم، یعنی کہ آپ ان سے کہیے کہ آپ وہ لوگ ہے نا وہ بتلائیں کہ اگر تم پر اللہ کا عذاب رات کو آ پڑے یا دن کو، ہاں، تو عذاب میں کون سی چیزیں ایسی ہیں کہ مجرم لوگ اس کو جلدی مانگ رہے ہیں، یعنی کہ وہ اگر عذاب آ پڑے تو عذاب تو کبھی بھی آ سکتی ہے، جیسے کیا تھا قوم لوط کے اوپر، کیا تھا رات رات عذاب آ گئی، ہے نا، قوم سمود کے اوپر کیا تھا، قوم جو ہے کہ اسی طریقے سے بہت سارے قومیں گزری ہیں جن کے اوپر عذاب بس آ گئی۔ اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ان کو بتایا، نبی نے ان کو بتایا کہ دیکھو عذاب نہ آ جائے، عذاب نہ آ جائے، اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے دکھاؤ، بس آ گئی، اب آ گئی تو پھر ٹل نہیں سکتی، اب ٹل نہیں سکتی، اب جب آ گئی تو پھر تمہارا توبہ بھی کام نہیں آئے گا، تو پھر تمہارا توبہ بھی کام نہیں آئے گا۔ تو اگر یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی کہہ رہے کہ اگر مان لو کہ آ ہی پڑی تو کوئی کیا تمہارے پاس کچھ ایسا ہے جو تم جو ہے کہ اس سے بچ سکتے ہو، یا تم کو جو ہے کہ کوئی چیز ایسی تم کر رکھے ہو جس سے کہ تم کو اس عذاب کا، اس کا جو تکلیف ہے نا اس سے تم بچ سکتے ہو، ہے نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ کون سی چیز ایسی ہے کہ مجرم لوگ اس کو جلدی مانگ رہے ہیں، یعنی کہ انہوں نے ایسا کیا کر رکھا ہے، انہوں نے ایسا کچھ کر رکھا ہے کیا کہ اس عذاب سے بچ سکے، یا خود کو فائدہ اٹھا سکے، یا خود کو پروٹیکٹ کر سکے، عذاب آئے گی تو آئے گی، ہے نا، تو کوئی اس کو اس سے کوئی نہیں بچ سکتا، ٹھیک ہے نا۔ ایک طرح سے یہاں پہ چیلنج ہے کہ جس سے وہ چیلنج کر رہے ہیں نا، جیسے منکرین چیلنج کر رہے ہیں کہ عذاب کب آئے گا، لا کے دکھائیے، تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی کہہ دیا کہ اگر آ ہی جائے گا تو تمہارے پاس کیا ہے، تم نے ایسا کچھ کر رکھا ہے جس سے کہ تم اپنے آپ کو بچا سکو، بالکل نہیں بچا سکتے، تم خود پہ ظلم کر رہے ہو، اگر اس طریقے سے بول رہے ہو، کہہ رہے ہو تو تم خود پر ظلم کر رہے ہو۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا پھر جب وہ آ ہی پڑے گا اس پر ایمان لاؤ گے، ہے نا، کیا پھر جب وہ آ ہی پڑے گا اس پر ایمان لاؤ گے، ہاں اب مانا، حالانکہ تم اس کی جلدی مچایا کرتے تھے، یعنی کہ اگر اب جب قیامت آ ہی جائے گی، یا پھر یوں کہہ لیں موت آ ہی جائے گی، تو جب آ ہی جائے گی تو اس وقت تم ایمان لاؤ گے، اس وقت ایمان تو تمہارا کوئی کام میں آئے گا نہیں۔ فرعون جب دریا میں ڈوب رہا تھا، پانی میں ڈوب رہا تھا، تو وہ بھی جو ہے کہ موت اپنی دیکھ کر کے تو وہ بھی ایمان لیا تھا، وہ بھی کہتا ہے کہ میں ایمان لاتا ہوں، اے موسیٰ میں تیرا خدا پہ ایمان لاتا ہوں، لیکن اس وقت ایمان کا لانا اس کے لیے کوئی کام نہ دیا، اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، اور وہ غرق ہو گیا، اور آج تک اس کے اوپر عذاب ہو رہا ہے۔ ایک کہہ لیا جائے کہ جیتا جاگتا مثال ہمارے سامنے ہے نا، کہ مصر کے میوزیم میں اس کی باڈی پڑی ہوئی ہے نا۔ تو بہرحال اس کے بارے میں اگر غور کریں گے تو آپ کے لیے وہ کافی ہوگا سمجھ پانا کہ اللہ جب فیصلہ کر دیتا ہے تو پھر فیصلہ ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب آ ہی جائے گی وہ گھڑی تب تم ایمان لاؤ گے، تو اس وقت تو ایمان تمہارا آنا کسی کام میں نہیں ہوگا، ہے نا۔ ہاں اب مانا حالانکہ تم اس کی جلدی مچایا کرتے تھے، یعنی کہ تم اس کی جلدی مچایا کرتے تھے، دیکھو آ گئی، دیکھو آ گئی۔ پھر
आगे फरमाते हैं, फिर जालिमों से कहा जाएगा कि हमेशा का अजाब चखो, तुमको तो तुम्हारे किए का ही बदला मिला है। यानी कि जब उनको वो अजाब यानी कि दोज़ख में जब उनको डाला जाएगा तो उनसे कहा जाएगा कि लो अब इस अजाब का मज़ा चखो, तुम जिसकी जल्दी मचाया करते थे ना, तुम कहते थे ना कि कब अजाब आएगा कब आएगा, तो लो आ गया, अब आ गया, अब तो तुम पीछे नहीं हट सकते ना, अब तुम पीछे नहीं हट सकती, अब जाओ आप इसका मज़ा चखो, और हमेशा हमेशा के लिए, हमेशा हमेशा के लिए, उसका कोई एंड नहीं। दुनिया में हम हैं तो हमारा तो एंड है ना भाई, 50 साल 60 साल 70 साल, बाज़ वक़्त 10 साल, बाज़ वक़्त 1 साल, बाज़ वक़्त 1 दिन, बाज़ वक़्त। तो बहरहाल तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जब वहाँ पर पहुँचोगे तो वहाँ पर फिर कोई एंड नहीं है, वहाँ पर फिर कोई एंड नहीं है, हमेशा हमेशा के लिए, है ना। एक बार फिर से हम लोग गौर करते हैं, फिर जालिमों से कहा जाएगा कि हमेशा का अजाब चखो, तुमको तो तुम्हारे किए का ही बदला मिला है। ठीक है, ओके, आगे गौर करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और वह आपसे दरियाफ्त करते हैं, और वह आपसे दरियाफ्त करते हैं कि क्या अजाब वाकई सच है। आप फरमा दीजिए कि हाँ, कसम है मेरे रब की, वह वाकई सच है, और तुम किसी तरह अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते। अब देखिए वो मुनकरीन जो है ना, वो ये भी कहते हैं कि भाई हम जब मर जाएंगे, हम जब मर जाएंगे, मिट्टी में दफन हो जाएंगे, या फिर कोई कहे कि हम जब आग में जल जाएंगे और हमारे राख हो जाएंगे, और राख को भी जो है कि दरिया में उड़ा दिया जाएगा, हवा में उड़ा दिया जाएगा। इसी तरीके से जो है कि जो मिट्टी में दफन होंगे वो कहते हैं कि हम मिट्टी में दफन हो जाएंगे, हमारी हड्डी गुड्डी जो है कि सब सड़ करके मिट्टी हो जाएगी, गल जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। हाँ, तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि जो है कि हमको वापस उठाया जाएगा और हमको फिर हमारा किए का फैसला सुनाया जाएगा, और हमको फिर जन्नत और जहन्नम में डाला जाएगा या दोज़ख में डाला जाएगा। ठीक है ना, और ये तो बिल्कुल गलत बात है, वो इस तरीके की बात करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे कहते हैं कि हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप उससे कह दीजिए, आप कसम खा के कह दीजिए, आप उनको यकीन दिलाइए, आप कसम खा के कहिए, है ना, कि बिल्कुल ये ऐसा होगा, बिल्कुल ये ऐसा होगा और ऐसा होना है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है। आदम को वो मिट्टी से जैसे पैदा किया था, है ना, आपके हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में ज़िंदा रखा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बिना बाप के पैदा किया, है ना। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दलील दी है कि देखो अल्लाह के लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं। अल्लाह का तो बस कहना कुन हो जा और चीज़ें हो जाती हैं। तो ठीक उसी तरीक़े से जब तुम मिट्टी में गल चुके होगे, जब तुम राख हो कर करके हवा में या दरिया में तुम्हारे धूल उड़ा दिए जाएंगे, हाँ, वो अल्लाह सबको इकट्ठा करेगा, अल्लाह सबको इकट्ठा करेगा। इससे इस बात को और डिफ़ाइन करने के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहले की, अगर हमारे पहले के पार्ट पे भी गौर किए होंगे तो उसमें भी एक जगह पर कहीं कहीं पर हम लोगों ने बताया है, अल्लाह का कलाम उतरा है कि देखो जिस तरह से हज़रत हम लोगों ने वाक़या पढ़ा है हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का, है ना, उसमें भी क्या था कि वो सवाल था कि भाई अगर हम लोग गल जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, मिट्टी हो जाएंगे, तो फिर कैसे हमको जो है कि वापस उठाया जाएगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको करके दिखा दिया था कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो है कि 100 साल सोए, सो करके उठे तो उन्होंने देखा, हाँ, कि उनका जो है कि सवारी, हाँ, बिल्कुल मिट्टी हो चुका, खाक हो चुका। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो है कि उसको जो है कि धीरे धीरे, हाँ, उसके हड्डियों को जोड़ता है, और हड्डियों के ऊपर गोश्त, और गोश्त के ऊपर नसें, नसें के ऊपर खाल वगैरह जोड़ करके वो गधा खड़ा हो जाता है, वो सवारी खड़ी हो जाती है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि देखो इस तरह से कैसे हम पैदा करेंगे। ठीक है ना। और आपका ये भी आपको ख्याल होगा कि जो कि जीता जागता सबूत भी है, आपके असहाब कहफ का वाक़या। असहाब कहफ में भी कितने थे जो भी साथी थे, है ना। बाज़ जगह पे 5 साथी ज़िक्र होता है, बाज़ जगह पे 7 ज़िक्र होता है, बाज़ जगह पे 9 ज़िक्र होता है। तो जो भी साथी थे कितने 100 साल तक जिए, सोए रहे, 300 साल तक वो सोए रहे गार के अंदर। तो अल्लाह कादिर है ना हर चीज़ के लिए। अब बताइए, कहने को तो मिट्टी में गल जाना चाहिए था, ख़त्म हो जाना चाहिए था, लेकिन 300 साल के बाद जब वो उठते हैं बिल्कुल वैसे ही उठते हैं, और एक दूसरे से वो जबकि बात भी करते हैं। वो कहते हैं कि भाई हम लोगों ने कितनी देर सोया होगा, तो वो कहते हैं कि भाई कुछ आधा दिन सोए होंगे, आधा दिन सोए होंगे, 4 घड़ी सोए होंगे, 2 घड़ी सोए होंगे।
ठीक है ना। इस तरीके से वो आपस में ऐसा बात करते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि हम 300 साल से हैं। वो तो जब उनमें से बाहर निकले हैं और बाहर के लोग मार्केट में गए हैं और वो अपना सिक्का जब दिखाएं तो धीरे धीरे मालूम होता है कि भाई ये 300 साल पुराना सिक्का है। अब वो तो समझ रहे थे कि बस अभी तुरंत बहरहाल तो ये तमाम वाक़यात गुज़र चुके हैं। हाँ, हज़रत का भी हम लोगों ने वाक़या पढ़ लिया है कि जिसमें कई परिंदों को जो है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि भई इनको अलग-अलग काट कर के अलग से बिल्कुल जो है कि टुकड़े-टुकड़े कर दो और मिक्स कर दो और तमाम उड़ा दो, है ना? और उसके बाद आवाज़ दो और आवाज़ दिया गया तो सब वो परिंदा जो है कि उड़ कर के चला आया, ठीक है ना? तो बहरहाल इस तरीके से कई एग्ज़ाम्पल हैं, हाँ, कि इस बात को प्रूफ किया जाए। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला यही कहते हैं और वह आपसे दरियाफ़्त करते हैं कि क्या अज़ाब वाक़ई सच है? आप फरमा दीजिए कि हाँ, कसम है मेरे रब की, वह वाक़ई सच है और तुम किसी तरह अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते। यानी कि जो अज़ाब का होना है, यानी कि जो अव्वल तो ये कि मरने के बाद हमें ज़िंदा होना है, ये बात सच है। क़यामत का आना है, ये बात सच है। हमें अल्लाह के सामने जाना है, ये बात सच है। और हमारा तमाम जो है कि हर एक चीज़ का फ़ैसला होना है, ये बात सच है। और जो है कि फिर अगर जिसको जन्नत मिल गई वो तो कामयाब हो गया, जिसको जन्नत नहीं मिली, जिसको जहन्नम, जिसका दोज़ख उसका ठिकाना अगर बन गया तो वही नाकामयाब रहा। और वो जो है कि फिर उस वक़्त उसको एहसास होगा कि हाँ, हमको जो कुछ बताया गया था, सच बताया गया था मगर हमने इनकार किया, तो अब हमारे लिए हमेशा-हमेशा के लिए दोज़ख ही ठिकाना है। बहरहाल आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं और अगर हर जान जिसने ज़ुल्म शिर्क किया के पास इतना हो कि सारी ज़मीन फिर जाए तब भी उसको माफ़ कीजिएगा के पास इतना और अगर हर जान जिसने ज़ुल्म शिर्क किया है के पास इतना हो कि सारी ज़मीन भर जाए तब भी उसको देकर अपनी जान बचाने लगी। और जब अज़ाब को देखेंगे तो पेशवानी को पोशीदा रखेंगे और उनका फ़ैसला इंसाफ के साथ होगा और उन पर ज़ुल्म ना होगा। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये कहते हैं कि वो तमाम लोग, है ना, अगर जब अज़ाब को देख लेंगे ना तो फिर वो ऐसा होगा कि जैसे कि वो जितनी उनके पास ज़मीनें हैं और प्रॉपर्टी हैं और तमाम चीज़ों को भी चाहेंगे कि हम इसको दे दें और दे के इस अज़ाब को हम टाल दें, लेकिन वो टल नहीं सकता, है ना? बल्कि वो शर्मिंदा होंगे अपने किए को शर्मिंदा होंगे। तो और वो अपने को छिपाने की कोशिश करेंगे, पोशीदा रखने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो तमाम चीज़ें उसकी खुल जाएँगी, है ना? और उनका फ़ैसला इंसाफ के साथ होगा, यानी कि जो कुछ भी उन्होंने किया है उसका फ़ैसला इंसाफ के साथ होगा और उन पर ज़ुल्म ना होगा, कतई उनके ऊपर ज़ुल्म नहीं होगा। जो कुछ भी पहले बता दिया गया, अगर उन्होंने किया अल्लाह के हुक्म पर और अल्लाह के रसूल के तरीक़े पर, हाँ, तब तो ठीक है। और अगर नहीं किया तो उनका फ़ैसला होगा, उनको सवाल जवाब होगा, उनसे सवाल जवाब देना पड़ेगा। और ज़ाहिर-सी बात है कि जवाब दे ना पाएँगे और जब नहीं दे पाएँगे तो उनका फ़ैसला आ चुका होगा जो कि बहुत ही बुरा होगा। आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, याद रखो कि जितनी चीज़ें आसमानों में और ज़मीन में हैं सब अल्लाह ही के मुल्क है ना? याद रखो जितनी चीज़ें, है ना, जितनी चीज़ें आसमानों में और ज़मीन में है सब अल्लाह ही के मुल्क हैं, यानी कि अल्लाह ताला की ही मिल्कियत है। याद रखो कि अल्लाह ताला का वादा सच्चा है, लेकिन बहुत से आदमी इल्म ही नहीं रखते। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है कि हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तमाम बातें को बता दी है और उसके बाद हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कि ये बात को भी कह रहे हैं, जो भी मुश्रिकीन हैं या मुनकरीन हैं, उन सबसे कह दिए हैं कि देखो, हाँ, जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो आसमान में हो, चाहे वो ज़मीन हो, तमाम चीज़ों का मालिक जो है कि वो अल्लाह है। तमाम चीज़ों का मालिक अल्लाह है, तमाम चीज़ें अल्लाह की ही मिल्कियत में हैं। और याद रखो ये भी कि अल्लाह ताला का वादा सच्चा है, अल्लाह ताला का वादा सच्चा है। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कह दिया कि हम तुम सबको इकट्ठा करेंगे, तो इसका मतलब ये होगा कि वो करेगा ऐसा, वो करेगा, वो खुदा है ना? उसके लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं। और जो
जितनी कहते हैं ना कि अल्लाह का जो, यानी कि हम लोग अगर दुनिया में देखें कि अगर कोई दुनिया का कोई बड़ा अफसर जो होता है ना, अगर उसके ज़बान से कोई बात निकल गई, कोई वादा निकल गया, तो वो बात को पकड़ी जाती है, वो बात को पकड़ी जाती है कि उसने ऐसा कहा था, उसने ऐसा कहा था। किसी बादशाह ने अगर वादा कर दिया तो उसको निभाना होता था। तो ये तो बादशाहों का बादशाह, ये तो पूरा खुदा है, मालिक के, पूरे कायनात का मालिक है। तो इसका वादा झूठा कैसे हो सकता है? इसने अगर कह दिया कि हम इकट्ठा करेंगे तो इकट्ठा करेंगे, है ना। और आसमान और ज़मीन सब इसी की मिल्कियत में, उसका वादा बिल्कुल सच्चा है। बहुत से आदमी इल्म ही नहीं रखते, यानी कि बहुत से लोग जो हैं इस बात को समझते ही नहीं, है ना, इस बात को समझते नहीं। आगे देखते हैं, वही जान डालता है और वही जान डालता है, वही जान निकालता है, और तुम सब इसके पास लाए जाओगे, उसके पास लाए जाओगे। देखिए कितनी अच्छी बात है जिसको हम लोग नहीं समझते। बहरहाल आज माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा आज मेरी आवाज़ में या फिर मेरे कहने में ज़्यादा सुस्ती हो रही है। वाज़ेह बात यह है कि अयामुल बीद के रोज़े से हैं यहाँ, है ना, तो थोड़ा सा वो बात जो खुल के पेश करनी चाहिए थी, ये बात को नहीं हम कर पा रहे हैं, और इसके लिए हम माज़रत चाहते हैं। तो बहरहाल हम आते हैं अपनी बात पर कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सारी बातों को कहने के बाद हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दिए कि वही जान डालता है, वही जान डालता है, वही जान निकालता है, यानी कि वाहिद वो खुदा है ना, जो जान डालता है और जो जान निकालता है, और तुम सब इसी के पास लाए जाओगे, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास ही लाए जाओगे। ठीक है ना, ये अल्लाह का वादा है, और वही जान डालता है, वही निकालता है। ठीक है ना, अल्लाह के हुक्म से ही सब कुछ होता है, अल्लाह के हुक्म से ही सब कुछ होता है। ठीक है ना, ओके। हाँ, अब ये बात है कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के हुक्म को बजा लाने के लिए अल्लाह जो भी ज़रिया बनावे, किसी के ज़रिए, फरिश्ते के ज़रिए, कैसा भी, अल्लाह के लिए कोई भी चीज़ तो नामुमकिन नहीं है ना। तो आगे देखते हैं, ऐ लोगों, अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं। ऐ लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक ऐसी चीज़ आई है जो नसीहत है, और दिलों में जो रोग हैं उनके लिए शफा है, और रहनुमाई करने वाली और रहमत है ईमान वालों के लिए। देखिए अल्लाह का ये शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिस बात का यहाँ पर जिक्र किया है वो है ये कुरान, वो है यही कुरान जिसको हम और आप पढ़ रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं कि ऐ लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक ऐसी चीज़ आई है जो नसीहत है। कुरान क्या है? नसीहत है। और दिलों में जो रोग है उनके लिए शफा है। दिलों में जो रोग हैं, अगर किसी भी तरह के हम शक और नाफरमानी में, गुमराही में है ना, तो उसके लिए शफा है। ठीक है, और रहनुमाई करने वाली, हमारी रहनुमाई करने वाली, है ना, हमारा रास्ता दिखाने वाला है। ठीक है, और रहमत है, ये कलाम जो है अल्लाह का कलाम, यानी कि यह कुरान, ये बेशक हमारे लिए रहमत है ईमान वालों के लिए, यानी कि जिसने इस पर यकीन किया। अल्लाह अकबर। मुझे शायद इस बात को और बहुत ही मजबूती से कहना चाहिए। बहरहाल कोशिश करते हैं। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा अपने कलाम, अपने कुरान के बारे में। ऐ लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक ऐसी चीज़ आई, तुम्हारे पास तुम्हारे रब वाहिद अल्लाह के तरफ से एक ऐसी चीज़ आई है जो नसीहत है, बेशक नसीहत है। और दिलों में जो रोग है, यानी कि दिलों में जो भी तरह की बुराइयां हैं, बदचलनी है, बदकारी है, बेईमानी है ना, और शक तमाम तरह की चीज़ें हैं ना, ऐसे जो रोग हैं उनके लिए शफा है। यानी कि तुम अगर इसको पढ़ो, इस पर यकीन करो, है ना, इससे रहनुमाई मांगो, ठीक है, इसको समझो और अमल करो, ये शफा है, तुम्हारा दिल को साफ कर देगी, दिल को खोल देगी। जो भी तुम्हारा दिल बधा हुआ है ना, आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो
طرح طرح کی انگلیاں نعوذ باللہ اٹھاتے ہیں قرآن کے اوپر، اللہ کے کلام پر۔ مطلب ان کی عقل کو دیکھیے، کیسی ان کی عقل ہے کہ یہ بات بولنے میں انہیں خوف بھی نہیں آتا، انہیں ڈر بھی نہیں لگتا۔ ایک انسان کے سامنے اس کے باپ، اس کے والد کے متعلق کوئی بات کہی جائے کہ دیکھو تمہارے والد نے یہ بات بتائی ہے، یہ بات کہی تھی، تمہارے والد یہ بات کہتے ہیں یا تھے، ٹھیک ہے نا، تو اولاد جو ہے نا، جو سمجھدار اولاد ہے، اس کو ایسے انکار نہیں کرتا، کوئی انکار نہیں کرتا۔ وہ کیا کہتا ہے کہ اچھا میرے والد کا ایسا کہنا، اچھا میرے والد نے ایسا کہا، اچھا میرے والد نے ایسا کہا ہے، تو غور کرتا ہے، وہ غور کرتا ہے۔ اب آتے ہیں تھوڑا اور ہٹ کے، اگر پڑھنے والے بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں، پرنسپل نے کچھ کہہ دیا، پرنسپل نے کچھ کہہ دیا، کچھ کنڈیشن لگا دیا، تو جو سمجھدار بچہ ہے، جو سمجھدار بچہ ہے، جو اس بات کو مطلب کیا سمجھتا ہے کہ ہم اسکول میں ہیں، کالج میں ہیں، پرنسپل کی بات ماننی ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ ان کی بات کو فالو کرتا ہے، وہ بھی نظر انداز نہیں کرتا۔ ہاں واحیات کے بات الگ۔ اب اور آگے بڑھتے ہیں، اگر ہم دفتر میں یا پھر اپنا کوئی کاروبار کر رہے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، ہے نا، تو اگر ہمارا جو باس ہوتا ہے نا، تو باس اگر آپ کو کچھ کہتا ہے، کوئی کنڈیشن یا ٹرمس اینڈ کنڈیشن رکھتا ہے نا، اور ہم اس کو فالو کرتے ہیں، اگر ہم فالو کرتے ہیں، ہم یہ سوچ کے فالو کرتے ہیں کہ بھئی یہ باس کا کہنا ہے، یہ باس کا حکم ہے، تو ہم دنیاوی چیزوں کے لیے جب ہم اتنا زیادہ کنسیڈر کرتے ہیں، ہے نا، کہ بھئی میرے والد نے کہا بالکل حق ہے، پرنسپل نے کہا بالکل ماننا ہے، آفس کے باس نے کہا بھائی مجھے کرنا ہی ہے ویسا، تو دوستوں وہ رب جو رب العالمین ہے، جو پوری کائنات کا مالک ہے، جو ہمیں دکھاتا ہے ایک پل میں وہاں عذاب آیا، زلزلہ آیا، بڑے سے بڑے عمارت گر کے ڈھہ گئے، فلاں جگہ جو ہے کہ باڑھ آئی، کتنے گھر مکان ہلاک ہو گئے، کتنے لوگ بہہ گئے، فلاں جگہ ایکسیڈنٹ ہوا، کتنے لوگ ختم ہو گئے، اسپتال میں مریض بھرتی پڑا ہوا ہے، ڈاکٹروں نے کہہ دیا کہ اب یہ بچ نہیں سکتا، لیکن وہ بچ گیا۔ ہم ڈاکٹر کے ہاں سے علاج کرا کے شفا یاب ہو کر کے اسپتال سے نکل رہے ہیں، عین دروازے کے باہر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، ختم ہو گیا۔ چل رہے ہیں اچھا خاصا، گھر میں بول کے کہہ کے جا رہے ہیں کہ بھئی فلاں چیز تیار رکھو ہم آ رہے ہیں، راستے میں ہارٹ اٹیک ہو گیا، ختم ہو گیا۔ کتنی چیزیں ہیں جو ہمیں ہماری آنکھوں کو کھولنے کے لیے کافی ہے کہ ایسی چیزیں ہیں اور ہو سکتی ہیں ہمارے ساتھ بھی، ہمارے اوپر بھی۔ تو وہ جو مالک کائنات ہے، وہ جو رب العالمین ہے، جو ان تمام چیزوں کو اپنے مٹھی میں لیا ہوا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہ تمام چیزیں میرے حکم سے ہوتی ہیں، تو ہم اس کی بات پر ذرا بھی غور کیوں نہیں کرتے؟ ہم اس کے کلام پر ذرا بھی غور کیوں نہیں کرتے؟ اول تو یہ کہ ہمیں غور کرنا ہے، اور اس کے بعد اگر ہم یعنی کہ اگر ہم میں سے وہ بدبخت کہہ لیا جائے، وہ بد نصیب کہہ لیا جائے، ہے نا، وہ بدترین درجے کا انسان کہہ لیا جائے کہ جو اللہ کے کلام کے اوپر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ انگلی اٹھاتا ہے
اور وہ کہتا ہے کہ یہ چیزیں یہاں ایسے نہیں ہونی چاہیے، یا فلانی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، یا یہ چیز غلط ہے، یا یہ چیز غلط ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ اس کہنے والے کی پہلے یہ دیکھا جائے کہ اس کی خود کی حقیقت کیا ہے، کیا وہ جانتا ہے، کیا وہ جانتا ہے۔ آج سوشل میڈیا میں بعض جگہوں پر ہے نا دیکھنے کو سننے کو ملتا ہے کہ بھائی فلانے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور وہ جو ہیں کہ نعوذ باللہ قرآن کے اوپر، اللہ کے کلام پر یا اللہ کے نبی پر ثم نعوذ باللہ تہمت باندھتے ہیں اور اپنے من کی دلیلیں رکھتے ہیں۔ پہلے وہ خود کی جانچ لیں، یعنی ہم اور آپ اگر ایسے لوگ کو دیکھیں تو ہم اور آپ ان سے کہیں کہ پہلے بھائی تم خود کی جانچ کرو، تم ابھی کھڑے ہو، تمہیں اگلے پل کا خبر ہے؟ جب تمہیں اس بات کا ہی خبر نہیں ہے تو تمہاری کیا اوقات، تمہاری کیا حیثیت ہے کہ تم اس رب العالمین کا کلام جو آج کے ڈیٹ میں پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ اللہ کا کلام ہے، تم اس کے اوپر انگلی اٹھاتے ہو، تم اس کے اوپر اپنے عقل دوڑاتے ہو، تم اس کے اوپر اپنی بات کو جو ہے کہ رکھتے ہو۔ تمہاری کیا اوقات ہے، کیا حیثیت ہے، کیا تم جانتے ہو، کیا تم جانتے ہو؟ آج تمہارے ایک انگلی میں اگر کینسر ہو جائے تو تم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، ڈاکٹر بھی کچھ نہیں کہہ سکتا، ڈاکٹر بھی علاج کرے گا لیکن پھر یہی کہے گا کہ دیکھو دعا کرو ایشور سے۔ وہ بھی کہتا ہے نا بھائی، ہر ڈاکٹر جو ہے کہ ہم نے تو دیکھا ہے کہ آپ کسی بھی اچھے ڈاکٹر کے پاس جائیے، کیا کہتا ہے کہ بھائی دیکھو میں دوا تو دے رہا ہوں، علاج تو کر رہا ہوں، لیکن شفا جو ہے، یش جو ہے، وہ خدا کے ہاتھ میں۔ تو ایسے جو بد نصیب بدبخت ایسے لوگ جو کہتے ہیں کہ قرآن اور اسلام اور نبی کے اوپر جو ہے کہ نعوذ باللہ وہ تہمت باندھتے ہیں اور کوئی بھی طرح کا اناپ شناپ بولتے ہیں، ہے نا، وہ بالکل ان کو چاہیے کہ پہلے اپنی حقیقت کو جانیں، اپنی حقیقت کو جانیں، اپنے والدین، اپنے والد کی حقیقت کو جانیں۔ اور بھی باتیں کہی جا سکتی ہیں، اور بعض وقت اندر سے تھوڑا سا یہ بھی نکلتا ہے کہ ایسے کیسے لوگ بول دیتے ہیں، کیسے بول دیتے ہیں، جبکہ وہ کچھ نہیں پڑھے ہوتے، جاہل ہوتے ہیں، جاہل ہی کہیں گے نا۔ اگر وہ پڑھ لیں، اگر وہ واقعی میں ٹھنڈے دماغ سے، بجائے نفرت کا چشمہ یا نفرت کے نظریے سے دیکھے، بجائے خالی بری چیزوں کو تلاش کرنے کے لیے نہ پڑھیں، قرآن کھول کے پڑھیں، اچھی طرح سے سمجھیں، صاف دل و دماغ سے سمجھیں، تو ان کو تو صاف سمجھ میں آ جائے گی، ساری بات سمجھ میں آ جائے گی۔ تو اگر سمجھ میں آ جائے گی تو ہرگز کوئی بھی شخص جو ہے، کوئی بھی جو ہے کہ بد نصیب ایسا نہیں کہہ سکتا ہے کہ فلاں جگہ پہ ایسا ہے یا فلاں جگہ پہ ایسا، وہ کہے گا کہ نہیں صحیح ہے۔ مشکل تو یہ ہے نا کہ پڑھتے نہیں ہیں لوگ، جانتے نہیں ہیں لوگ، سمجھتے نہیں ہیں لوگ، کسی سے سن لیا، سنانے والے نے دو چار آگے پیچھے لگا کے سنایا، سننے والے نے اب اگلے کو سنایا تو اس میں 4-5 اور آگے پیچھے لگا کے سنایا۔ حق بات کو بولے اگر تو بات سمجھ میں آوے، لیکن اول تو یہ ہے کہ جس کے دل میں جو ہے کہ برائی ہے، جس کے آنکھ میں، جس کے دماغ میں نفرت ہے، تو وہ حق بات کہاں سے بولے گا؟ وہ تو اپنے آپ کو حق جتانے کے لیے، صحیح بتانے کے لیے، صحیح دکھانے کے لیے کچھ بھی کہہ سکتا ہے، کچھ بھی کہہ سکتا ہے، وہ اللہ کے کلام پر بھی جو ہے کہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ اچھی طرح سے قرآن کو سمجھیں، پڑھیں، تاکہ اگر ایسے لوگ ہمارے سامنے بٹا جائیں تو ہم ان کو جواب دے سکیں، ٹھیک ہے۔
بہرحال تو یہ ایک بات نکلی، تو اس پر بات اتنی ہو گئی. انشاءاللہ پھر کبھی اس بات پر مزید باتیں ہوں گی. تو ہم لوگ قرآن کی اس آیت پہ تھے جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے، یعنی کہ یہ قرآن پاک نصیحت ہے، اور دلوں میں جو روگ ہے، یعنی دلوں میں جو بھی طریقہ برائی ہے نا، ان کے لیے شفا ہے اور رہنمائی کرنے والی ہے. یعنی کہ تم اگر گمراہ ہو ہے نا، تمہیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اس میں بہت طرح کی چیزیں ہیں. دیکھیے یہ رہنمائی جو ہے نا، ہر دنیاوی زندگی میں بھی یہ قرآن پاک ہماری رہنمائی کرتی ہے، دین کے معاملات میں بھی ہم رہنمائی کرتی ہے، اور ہمارے آخری جو ہمارا جو ٹھکانہ ہے، آخری جو ٹھکانہ ہے جہاں ہمیں ہمیشہ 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 رہنا ہے، اس کے لیے بھی رہنمائی کرتی ہے. دنیاوی معاملے میں بھی رہنمائی کرتی ہے. ہم پڑھیں تو صحیح، اس کو ہر چیزیں بتا دی گئی ہیں، کیسے جیو کیسے رہو. بہرحال اور اس کو اور اچھے سے سمجھنا ہے تو حدیث پڑھیں گے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو جانیں گے کہ انہوں نے کیسی زندگی گزاری، بس اس طریقے سے ہمیں زندگی گزارنی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ رہنمائی ہے. ٹھیک ہے. رحمت ہے، ہاں اوکے، رہنمائی کرنے والی ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. بے شک جس نے ایمان لایا ان کے لیے رحمت ہے. بے شک اور بے شک اور بے شک. آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے، یعنی کہ ان کے اوپر جو اللہ کا کلام آیا ہے یہ بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اور ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور خوش ہونا چاہیے. وہ اس سے بدر جہاں بہتر ہے جس کو وہ جمع کر رہے ہیں، ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے، یعنی کہ یہ جو انعام قرآن پاک بے شک ہمارے لیے کہ اللہ کا انعام ہے نا، اور رحمت ہے، ہمیں خوش ہونا ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. وہ اس سے بے درجہاں بہتر ہے، بہت زیادہ بہتر ہے جس کو وہ جمع کر رہے ہیں. یعنی کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہم جمع کر رہے ہیں دنیاوی کے لیے اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے یہ قرآن. اور قرآن کو ہم اگر مانیں، فالو کریں، اس کے طریقے پہ چلیں، اس کے احکامات کو جو ہے کہ پورا کریں، ہے نا، اور ایمان لاویں اللہ پر اور اللہ کے رسول پر، موت پر، قیامت پر، جنت جہنم پر، اور اپنے اپنے تقدیر نصیب پر ایمان لاویں. یہی ایمان ہے. اور ہمیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے اتنی بڑی رحمت اور اتنا بڑا جو ہے کہ کہہ لیا جائے کہ انعام ہمیں دیا ہے، یہ قرآن پاک اتار کر کے. بے شک اللہ کا شکر ہے. بہرحال یہاں پر ہم اب اجازت چاہیں گے. ہم لوگوں نے 58 تک پڑھا اور غور کیا. انشاءاللہ تعالیٰ کہنے بولنے پڑھنے میں اگر کوئی طریقے کی غلطی ہوئی ہو تو معاف کیجیے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. صدق اللہ العظیم.